अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, अगर कोई चीज़ गुम हो जाए और बड़ी हद तक ये मुमकिन है कि वो जिस जगह से आपकी चीज़ गुम हुई है वो आपको उस जगह से मिल जाए, लेकिन एतबार, एतमाद, इज़्ज़त, ये ऐसी चीज़ें हैं कि जिस जगह से ये गुम होती हैं ना, कभी नामुमकिन सी बात है कि आपको उसी जगह से ये दोबारा चीज़ें मिल जाए, आपको एतबार वहाँ से मिल जाए, आपका एतमाद वहाँ पे बहाल हो जाए या आपकी इज़्ज़त वहाँ पे बहाल हो जाए, एक नामुमकिन सी चीज़ है। तो इसलिए हमें बहैसियत मुसलमान ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारे रब की तरफ जो तौबा वाला रास्ता है वो कभी गुम ना होने पाए। जो उसके साथ हम वादा करते हैं उसकी कभी वादा खिलाफी ना होने पाए। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से तौबा वाला रास्ता और उसकी मखलूक के साथ किया हुआ वादा, ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं, ये दोनों ऐसी बदअहदियाँ हैं कि जो किसी को काबिल कबूल नहीं हैं। अगर बंदा किसी के साथ कोई वादा करता है, किसी इंसान के साथ, और उसके साथ वादा खिलाफ़ी करे, तो उसको भी ये गवारा नहीं। अगर बंदा अल्लाह अज़्ज़ा वजल के साथ कोई वादा करे या उससे साथ तौबा करे और उसके बाद उस तौबा को तोड़ दे, वादा खिलाफ़ी करे, तो ये अल्लाह को भी गवारा नहीं है। इसलिए अल्लाह की मखलूक के साथ एतमाद और एतबार वाला रिश्ता बरकरार रखें और अल्लाह अज़्ज़ा वजल के साथ जो तौबा वाला रास्ता है ना, उसको पकड़े रखें, उसको थामे रखें। और जो बंदा तौबा करने के बाद बार बार उसको तोड़ता है, तो वो ये समझ ले कि वो अपने रब के साथ मजाक कर रहा है, और मजाक अल्लाह अज़्ज़ा वजल को पसंद नहीं है। और बार बार तौबा करने के बाद उसको तोड़ना, यूं ही समझ लें कि हम अपने ऊपर अजाब को दावत दे रहे हैं, अपने ऊपर किसी ना किसी मुसीबत को दावत दे रहे हैं। उसके बाद जब ये हमारे ऊपर परेशानियां आ जाती हैं, मुसीबतें आ जाती हैं, तो फिर हम कहते हैं यार क्या हम ही रह गए थे इन मुसीबतों के लिए, क्या हम ही रह गए थे इन परेशानियों के लिए, ये मुसीबत अल्लाह पाक ने हमारे ऊपर ही डालनी थी। बड़ी टेंशन बन जाती है। एक बादशाह है, तो उनके जो वज़ीर हैं ना, उन्होंने बैठे हुए थे, तो बादशाह सलामत ने कहा कि यार मैं बड़ा परेशान हूँ, मुझे समझ नहीं आ रही, उनके मुल्क में ना कोई कहत पड़ गया, बल्कि साथ वाली भी जो मौजूदा रियासतें उनके अंदर भी कहत पड़ गया। तो बादशाह सलामत ने अपने वज़ीर से मशवरा किया कि यार मुझे कोई मशवरा दो, कहत पड़ गया, मैंने सारे ख़जानों के मुंह खोल दिए हैं, हर बंदे के लिए ना अनाज वाफर मिकदार में मुहैया कर दिया है, लेकिन फिर भी जो कहत की सूरत आ रही है ना, वो बदतर से बदतर होती जा रही है। तो उसका जो वज़ीर था ना, उसने बादशाह को एक कहानी सुनाई। उसने कहा बादशाह सलामत, मसला ये है कि कहत जो है वो अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ से है, अनाज का ख़त्म हो जाना अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ से है। मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। एक बंदरिया है, तो वो सफ़र की गर्ज से अपने जंगल को छोड़ के किसी दूसरे जंगल की तरफ रवाना हो जाती है। उसके साथ एक छोटा सा बच्चा होता है। वो सोचती है कि ये बच्चा मेरे साथ इतना सफ़र नहीं कर सकता, तो वो क्या करती है कि जंगल का बादशाह जो शेर होता है ना, वो क्या सोचती है कि मैं इसको बादशाह के हवाले कर जाती हूँ। वो बंदरिया अपने बच्चे को बादशाह के हवाले कर देती है और शेर को कहती है कि ये आपकी ज़िम्मेदारी है, आप रियासत के बादशाह हैं, आप इस जंगल के बादशाह हैं, तो लिहाजा आप इसकी ज़िम्मेदारी को संभालें। जैसे ही मैं अपने सफ़र से वापस लौटूंगी तो मैं आपसे अपनी इमानत वापस ले लूँगी। वो जो बादशाह जो शेर होता है ना, वो इसकी उस बात की हामी भर लेता है और उस बंदरिया के बच्चे की ज़िम्मेदारी ले लेता है। होता क्या है कि वो जो शेर होता है ना, वो जगह जगह पे जहाँ भी जाता है उस बंदरिया के बच्चे को साथ साथ लेके जाता है, उसकी हिफाजत करता है। अल्लाह की करनी ऐसी होती है कि एक दिन एक ऊपर से उकाब आता है आसमान से, तो वो बंदरिया के बच्चे को उठा के ले जाता है। जैसे ही वो ले जाता है तो वो शेर उससे नहीं बचा सकता। अब तो अगर वो ज़मीन के ऊपर कोई रेंगने वाली कोई चीज़ होती, कोई जानवर होता, तो उससे छुड़ा लेता। अब वो तो उसको उठा के आसमान पे ले गया उकाब।
تو وہ اس کو اس سے نہیں چھڑا سکا. اتنی دیر ہوئی کہ تھوڑے عرصے کے بعد بندریا جو ہے نا وہ واپس جنگل میں آ گئی. جنگل میں آئی تو وہ بادشاہ کے پاس گئی کہ بادشاہ سلامت، مجھے نا میرا بچہ دے دو، میری امانت دے دو. اب بادشاہ جو شیر تھا وہ بڑا پریشان ہوا. اس نے جھوٹ نہیں بولا، اس نے صاف کہہ دیا کہ بندریا بہن مسئلہ یہ ہے کہ شیر نے تیری بیٹی تیرے بچے کی حفاظت کرنے کی پوری کوشش کی، لیکن یہ ہے کہ ایک آفت جو آسمان کی طرف سے آئی میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکا. اگر کوئی آفت زمین کی طرف سے ہوتی تیرے بچے کے لیے، کوئی جنگلی جانور یا کوئی رینگنے والی چیز یا کوئی اور جانور تیرے بچے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا تو میں اس کے لیے کوئی لایا عمل ترتیب دیتا، میں اس کے لیے کوشش کرتا. یہ آفت سی آسمان کی طرف سے پرندہ آیا تھا، اس کو اٹھا کے لے گیا، میں اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. تو اس بات کرنے کا نتیجہ یا اس بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جو زمینی آفت ہوتی ہے نا کسی ملک کے اوپر، تو وہ وہاں کی رعایا اور بادشاہ اللہ عز و جل کے حکم کے مطابق جو معاملات طے کیے ہوتے ہیں ان کے ذریعے اس سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. لیکن جو آفت آسمان کی طرف سے اللہ عز و جل کی طرف سے بندے کے اوپر آتی ہے، انسان کے اوپر آتی ہے، تو اس کے لیے حضرت انسان کو، بندے کو چاہیے کہ وہ اپنے مالک سے توبہ کرے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو آفت اس کے اوپر آئی ہے وہ اس کے گناہوں کا نتیجہ ہو، وہ اس کی بدعمالیوں کا نتیجہ ہو. وہ جو اللہ عز و جل کے ساتھ توبہ کر کے بار بار توڑ رہا ہے، اس کے ساتھ جو وعدہ عہد و وفا کر کے بار بار توڑ رہا ہے، ان کی وجہ سے ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ جو آفت اس کے اوپر آئی ہے وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کی وجہ سے آئی ہے، وہ اللہ کے رسول کے حکم کی نافرمانی کی وجہ سے آئی ہوئی ہو. تو خدارا یہ جو آفت کرونا نام کی بیماری کے لحاظ سے ہمارے اوپر آ چکی ہے، اللہ عز و جل کی طرف سے تمام لوگوں سے دعا ہاتھ جوڑ کے میری جو ہے نا التجا ہے کہ اپنے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، بد عہدیوں سے باز آ جائیں، اللہ عز و جل سے سچی توبہ کریں، توبہ کر کے بار بار اس کو توڑیں نہ، اللہ کے ساتھ مذاق نہ کریں، اپنی زندگی کو مذاق نہ بنائیں. خدارا دین اسلام کو سمجھیں اور اس کے اوپر چلنے کی جو ہے نا وہ بھرپور کوشش کریں، خود بھی نیک اعمال کریں اور دوسروں کو بھی کرنے کی ترتیب دیں. جھوٹ سے بچیں، حرام رزق سے بچیں، ایک دوسرے کی جو ہے نا وہ برائیاں شو نہ کریں، ایک دوسرے کی برائیاں نہ کریں، غیبت نہ کریں، چغلی نہ کریں. خدارا اللہ عز و جل سے دعا کریں کہ اللہ پاک ہمیں اس کورونا جیسی بیماری سے نجات عطا فرمائے. آج جو ہے وہ شب معراج کی رات ہے. اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہمیں اس بیماری سے نجات عطا فرمائے. بالخصوص پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں اور ان میں بالخصوص جو زیادہ تر بوڑھے، بچے، جوان، مرد، عورتیں، بچے، اللہ پاک ان سب کو ہر بیماری سے نجات عطا فرمائے. کاش کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات. وما علینا الا البلاغ.